مولانا ابوالکلام آزاد صرف ایک شخصیت نہیں، ایک انجمن تھے۔ ٹی آل میوا محبوب نگر کے زیر اہتمام مولانا آزاد یادگاری تقریب سے عبید اللہ کوتوال کا خطاب۔ ٹی آل میوا محبوب نگر کے زیر اہتمام مولانا آزاد یادگاری تقریب کا مستقر کے ایس ایم فنکشن ہال میں انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس تقریب کی صدارت محمد ایوب صدر ٹی آل میوا نے کی، جبکہ بطور مہمان خصوصی کی حیثیت سے عبید اللہ کوتوال صدر نشین اقلیتی مالیاتی کارپوریشن ریاست تلنگانہ، محمد موسیٰ صدر ریاستی ٹی آل میوا، محمد دستگیر خازن ریاستی ٹی آل میوا، محمد سراج الدین ریاستی آرگنائزنگ سیکریٹری اور ریاستی قائدین محمد اسماعیل، محمد جاوید، کامریڈ محمد خلیل، یوسف بن ناصر نے شرکت کی۔ اجلاس کا آغاز قرأت کلام پاک سے ہوا اور زین العابدین جنرل سیکریٹری ضلع نے نعتیہ کلام پیش کیا۔ اس اجلاس سے اپنے خطاب میں عبید اللہ کوتوال نے کہا کہ بھارت رتن مولانا ابوالکلام ایک مجاہد آزادی کے ساتھ ساتھ ملک کے معمار تھے۔ ملک کی جدوجہد آزادی میں ان کی خدمات سے سارا زمانہ متعارف ہے۔ اس کے ساتھ بحیثیت پہلے وزیر تعلیم مولانا آزاد اس ملک میں ایک مضبوط تعلیمی ڈھانچے کی بنیاد ڈالی، جس پر ہمارا تعلیمی نظام آج بھی قائم ہے۔ عبید اللہ کوتوال نے کہا کہ مولانا آزاد ایک ہماگیر شخصیت کے حامل تھے۔ وہ صرف ایک شخصیت نہیں، ایک انجمن تھے۔ محمد موسیٰ نے سرکاری اقلیتی ملازمین کے لیے ٹی آل میوا کی خدمات پر روشنی ڈالی اور مولانا آزاد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ملک و قوم کی ترقی اور اقلیتی سرکاری ملازمین اور اساتذہ کے حقوق کی پاسداری کے لیے جدوجہد کے عزم کا اظہار کیا۔ محمد ایوب صدر ضلع نے مولانا آزاد کو زبردست خراج پیش کرتے ہوئے مولانا آزاد کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ اس موقع پر نمایاں خدمات انجام دینے والے اساتذہ و سرکاری ملازمین میں مولانا آزاد یادگاری ایوارڈ تقسیم کیے گئے۔ اس پروگرام میں دیگر ٹی آل میوا قائدین محمد مختار احمد ایڈوائزر، باسط، سراج الدین، جہانگیر، فلپس، شفیع، خواجہ شمشیر، مرلی کرشنا، چنا کشٹرنا، شیام سندر ریڈی، عثمان، عقیل، خالق اور دیگر کے علاوہ سرکاری ملازمین اور اساتذہ کی کثیر تعداد موجود تھی۔
आज अलमेवा ऑर्गेनाइजेशन वालों ने, डिस्ट्रिक्ट यूनिट महबूबनगर वालों ने अबुल कलाम आज़ाद साहब के यौम पैदाइश के दिन मौके पर उन्होंने कुछ अवार्ड तकसीम करने का प्रोग्राम रखा। वही नहीं बल्कि साथ ही साथ जैसे उनके मेंबर्स और जिम्मेदार पूरे जमा हुए हैं, उन्होंने आज आहत किया है कि हमारी यूनियन जो ऑब्जेक्ट्स और एम्स के हिसाब से बनी है वो ज़रूर जैसे इम्प्लीमेंट करने का वो लोगों उन्होंने वादा किया है। मैं फख्र से कह सकता हूँ कि अलमेवा ऑर्गेनाइजेशन एक पुराना ऑर्गेनाइजेशन है जो माइनॉरिटी एम्प्लॉयज़ की तरक्की के लिए, उनके हुकूक के लिए या उनके और कुछ प्रॉब्लम्स के लिए हमेशा लड़ते हुए आगे बढ़ी है। मैं उम्मीद करता हूँ कि जो मकसद से यूनियन बनाए हैं वो यूनियन में ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स बने। ये यूनियन जैसे कोई टीचर्स का, कोई NGOs का नहीं, बल्कि यहाँ तेलंगाना में रहे एम्प्लॉय, जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं, जो कॉर्पोरेशन एम्प्लॉय हो या गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, सेमी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हो, सभी ऐसे उसके मेंबर्स हैं। लिहाजा मैं उम्मीद करता हूँ कि जिस नियत से बने हैं उसकी प्रॉब्लम सॉल्व करें। सेकंड, जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का उनकी जो शख्सियत ऐसी है कि आज हिंदुस्तान को एक रास्ता बताकर हिंदुस्तान को मुत्तहद करने का, खासकर एजुकेशन में उन्होंने फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर बनने के बाद हिंदुस्तान की तरक्की के लिए एजुकेशन की इम्पोर्टेंस, आज जो एम्स जो बने हैं, आज खड़गपुर का एम हो, जितने भी बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन है, IIT जितने बने हैं, सिर्फ उन्हीं की ये सो उनका ये माइंड सेट है। वो उन्होंने और जवाहरलाल नेहरू साहब ने दोनों मिलकर ये सो आज एजुकेशन डेवलप किए हैं। उनका खास मकसद था कि आज हिंदुस्तान में कुछ गुर्बत दूर करना है, तो उसके लिए एक ही हथियार है, उसका एजुकेशन ही एक ही हथियार है जिससे वो गुर्बत दूर हो सकती है। उनका ये सो एक पैगाम था। ये वो पैगाम को जब से आज तक हिंदुस्तान के लोग फॉलो कर रहे हैं, हर सरकार भी फॉलो कर रहा है। मैं यहाँ पर भी इन लोग यही करता हूँ कि जलमा व यूनियन वाले भी वही पैगाम को लेकर आगे बढ़े। खास करके आज जो हालात है, सामाजिक हालात में आज जैसे हिंदुस्तान में जो लोग गांधी को खत्म करे, उनको पूजा करो बोल रहे हैं, जो इंडिपेंडेंस दिलाया गांधी जी को गाली दे रहे हैं, इतना बड़ा डिफरेंस आया है। बंटवारा होने मतलब इंसान बंटवारा करने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी यूनियन जैसे इसको दीवार बनकर जैसे इनको एक बंटवारा ना होने दें, ये अपील करता हूँ। और फिर एक बार यूनियन वालों को मुबारकबाद देता हूँ कि आपकी यूनियन की तरक्की हो, मेंबरशिप बढ़े और उनके प्रॉब्लम सॉल्व करे और ज़रूर तेलंगाना में एक अच्छी यूनियन बने, इतना कहकर रुक जाता हूँ। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद मूसा, स्टेट प्रेसिडेंट टी अलमेवा। आज महबूब नगर में एक अच्छा प्रोग्राम मुनाकिद किया गया, जो डिस्ट्रिक्ट के सतह पर के बेस्ट एम्प्लॉइज़ को अवार्ड्स दिए गए। और यहाँ पर आज हमारे बीच हमारे माइनॉरिटी फाइनेंस कमीशन चेयरमैन साहब उबैदुल्लाह कोतवाल साहब आए हैं, और सभी यहाँ के लोकल लीडर्स भी यहाँ पर शामिल हुए। हमारा हुकूमत से मुतालबा ये है कि 15 पॉइंट प्रोग्राम को स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंट करना और माइनॉरिटीज़ के लिए सब प्लान को इम्प्लीमेंट करना। जो बजट माइनॉरिटीज़ के लिए अलाट किया गया है, वो बजट को पूरा इस्तेमाल करना, ये हमारा मुतालबा है। और हम नेक्स्ट मीटिंग में CM साहब से भी मिलेंगे और माइनॉरिटीज़ के जितने भी जो दिक्कतें हैं, ये सभी पूरे करने के लिए CM साहब से भी हम मिलेंगे। और ये हमारे पालमपुर यूनिवर्सिटी में उर्दू डिपार्टमेंट भी कायम करने के लिए हम डिमांड कर रहे हैं, और दीगर और भी हमारे डिमांड हैं। ये जब CM साहब से मिलेंगे, हम सभी इसके बारे में मेमोरेंडम देंगे। खुदा हाफिज। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अबुल कलाम आज़ाद के यौम पैदाइश के मौके पर हमारे टी अलमेवा डिस्ट्रिक्ट की जानिब से 30 मेंबर्स को बेस्ट एम्प्लॉय अवार्ड दिया गया है। उसके साथ साथ हम हमारे स्टेट टीम वालों को भी हमने गुलपोशी की है। तो जो भी हमारे इस प्रोग्राम में आ चुके हैं, उन सबका हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। ये जो हम इस मौके पर हमारे अलमेवा की जानिब से गवर्नमेंट से डिमांड रख रहे हैं, वो डिमांड्स ये है कि
یہ 11 نومبر یوم عبد الکلام کی پیدائش کو ہر سال گورنمنٹ کی جانب سے ہر آفس میں بھی کیا جائے. اور دوسرا ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہمارے جو 12% ریزرویشن مائنرس مسلمس کو دینا چاہیے. اور تیسرا ڈیمانڈ یہ ہے ہمارا کہ ہر اسکول میں اردو سیکنڈ لینگویج رکھنا چاہیے. اور ایک کا کیا ہے وہ ہر آفس میں بھی ایک اردو ٹرانسلیٹر رکھنے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم ہر اسکولوں کے اندر بھی ہم فوٹوز رکھنے کا مطالبہ رکھیں. اس سب کو بھی ہم گورنمنٹ سے ڈیمانڈ رکھ رہے ہیں. یہ سب چیزیں بھی ڈیمانڈ کے ساتھ ساتھ آپ جو بھی اس کے اندر پارٹیسپیٹ ہوئے ہیں ان سب کا ہم تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ کو ہم مبارکباد دیتے ہیں. پھر ایک بار جو بیسٹ امپلائیز ہے ان سب کو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں. جیسے اللہ حافظ.